अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम न्यूज़ टॉक में वहाँ के चऊं था भलीकार। अॼु जे प्रोग्राम में पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं पाकिस्तान जेका सियासी सूरत हाल आहे, ख़ासि तौर ते तहरीक इंसाफ़ जा जेके मामला आहिनि उन्हनि जूं जेके पॉलिसियूं आहिनि। कल्ह कोहाट में हिकिड़ो जलसो थियो तहरीक इंसाफ़ जो, ऐं उते जेका तकरीर कई सुहेल आफरीदी ऐं ॿियनि, उहा ई हिकिड़ी सख़्तु ॿोली इस्तेमालु कई वई। ख़ैबर पख्तूनख्वा जा वॾा वज़ीर चवनि था त हिन भेरे डी चौक ते वेंदा त या त आज़ादी वठी ईंदा या पोइ कफ़न में वापसि ईंदा। हाणे आज़ादी कंहिंखां खपे, कहिड़ी आज़ादी खपे, अॼु जे प्रोग्राम में पाण ते ॻाल्हाईंदासीं, सम्झण जी कोशिशि कंदासीं तहरीक इंसाफ़ चाहे छा थी। ॿिए पासे वरी ॾिसूं था त उन्हनि जेका नई कमेटी ठाही आहे उन जा जेके मेंबर आहिनि फिरदौस शमीम नक़वी साहब, उहे चवनि था त उहा हिकिड़ी क़ौमी कॉन्फ्रेंस कोठाइनि पिया जेका दिसंबर में, उन में पीपल्स पार्टी नवाज़ लीग समेत समूरनि पार्टियुनि खे दावत ॾींदा। सो हिकिड़े पासे ॻाल्हियुनि जी तरफ़ बि नज़र अचे पियो थो वधनि पिया, ॿिए पासे सख़्तु ॿोली बि इस्तेमालु कनि पिया। कुझु ॿिया बि मामला आहिनि सियासी हवाले सां, उन्हनि खे पाण अॼु जे प्रोग्राम में सम्झण जी कोशिशि कंदासीं। हींअर सीनियर सहाफ़ी ऐं तर्ज़ निगार आहिनि अरशद अज़ीज़ मलिक साहब, उहे असां सां टेलीफोन लाइन ते मौजूदु आहिनि पेशावर मंझां। पाण उन्हनि सां वधीक ॻाल्हि ॿोल कयूं था। मलिक साहब, बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। सर, किस तरह देख रहे हैं कल जो जलसा हुआ, उसमें हम देखते हैं कि सुहेल आफरीदी साहब की जो तकरीर है उसमें से जो जुमला लिया जा रहा है कि इस बार डी चौक से आज़ादी लेकर या फिर कफन में वापस आएंगे, तो दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि फिरदौस शमीम नकवी साहब कह रहे हैं कि हम कौमी कॉन्फ्रेंस बुलाने जा रहे हैं दिसंबर के एंड में, और उसमें पीपल्स पार्टी, नवाज़ लीग और दीगर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनको बुलाएंगे। तो एक तरफ बातचीत की भी बातें चल रही हैं, दूसरी तरफ कफन और आज़ादी की ये बातें चल रही हैं। तो तहरीक इंसाफ के अंदर क्या चल रहा है सर, आपसे समझना चाहेंगे। जी बहुत शुक्रिया। कल जो जलसा इन्होंने किया है तो उससे पहले पेशावर का भी जलसा था जी। तो यकीनन जब आप जलसे में होते हैं तो टोन डिफरेंट होती है और जाहिर है कि लोगों के सामने आपने बात करनी होती है। लेकिन अगर आप देखें तो ये वही बातें हैं जो अली अमीन गंडापुर करते थे। और जब आप सुहेल आफरीदी साहब से पूछते हैं कि जनाब कब जाना है डी चौक, तो वो कहते हैं कि ये मेरा काम नहीं है। अच्छा। ये तो हमारी जो मरकजी क़यादत है वो फैसला करेगी। बल्कि अब तो ये कहते हैं कि महमूद अचज़ई साहब और अल्लामा राजा अब्बास जो हैं वो फैसला करेंगे। तो मामला ये है कि पहले लोग कहते थे कि जी अली अमीन गंडापुर फैसला करेंगे, तो अब सीएम साहब कहते हैं कि जी मेरा क्या काम है इसमें। तो जो जलसे हैं वहाँ पे इनकी टोन डिफरेंट है। लेकिन अगर हकीकत आप देखें तो मेरा नहीं ख्याल है कि ये कोई इस किस्म का एडवेंचर करेंगे कि ये जाएंगे उस तरफ पिंडी की तरफ जाने का अभी तक कोई वो नहीं। इसी वजह से अगर आप देखें तो लोग नाराज भी हैं। अच्छा। उसकी बड़ी वजह ये है कि इन्होंने कहा था कि जनाब मैं आऊंगा तो मैं पहला मेरा काम ये होगा कि इमरान खान साहब को रिहाई दिलवाऊं। तो रिहाई के लिए तो कोई तहरीक चल नहीं रही है, और अब जो एहतजाज हो जाता है तो ये होता है कि जी मुलाकात करवा दें। फिर अगर आप जलसा पेशावर में करते हैं, कोहाट में करते हैं, तो लोगों का इंटरेस्ट खत्म हो गया है कि जी ये जलसों से अगर इमरान खान साहब ने रिहा होना है तो हम 50 जलसे कर लेंगे अगर वो इस तरह रिहा होते हैं तो रिहाई तो जलसों से नहीं होने लगी। या तो आप मुज़ाकरात करेंगे या फिर आप एक तहरीक चलाएंगे जो कि बड़े पैमाने पर तहरीक होगी जो पिंडी इस्लामाबाद की तरफ जाएगी। तो ये दो तरीके हैं, तीसरा कोई तरीका ऐसा है नहीं है कि आप यहाँ पे एहतजाज करें और आप कहेंगे इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे। फिर ये कि इन जलसों में अगर आप देखें तो पेशावर के जलसा में बार बार कह रहा था कि फ्लाक हो गया क्योंकि 3-4 हज़ार लोग थे, और वो वही हुआ। बाद में तो इन्होंने मुझे कहा, लोगों ने कहा कि जी आपने गलत आप बात करते हैं, और तनकीद भी की और काफी तंज भी किए। अभी इन्होंने कल 25 जो जिली पेशावर के लोग इनके अहदेदार हैं उनको 25 लोगों को शोकाज जारी किया है कि जी लोग कम आए थे। तो अब कोहाट का जलसा हुआ, वहां भी ये 3-3 हज़ार लोग आए। तो ये अब इस हद तक चला गया कि ये जलसों की बजाय एक इज्तिमा जिसे आप छोटा इज्तिमा नहीं कहते वो बनता जा रहा है। तो लोगों का इंटरेस्ट ये है कि भाई इमरान खान साहब की रिहाई के लिए एहतजाज शुरू किए जाए, तहरीक शुरू की जाए। तो आप ये फरमा रहे हैं कि ये जो जलसे हो रहे हैं लोग उनमें नहीं जा रहे या उनकी वो दिलचस्पी नहीं है, और कल वाले जलसे में लोग ना होने के बराबर थे, ये आप कह रहे हैं सर? जी जी, मतलब लोगों का इंटरेस्ट खत्म होता जा रहा है ना कि हुकूमत जलसे करती है। अब देखिए ना, आपकी अपनी हुकूमत है और आप जलसा कर रहे हैं तो उसका क्या मायने है, कुछ भी नहीं है, उसका कोई मतलब नहीं लिया जाता ना। जब तक आप जहाँ पे जलसा करना है वहाँ पे करें, जो तहरीक चलानी है वो चलाएं, तो लोगों का इंटरेस्ट कम होता जा रहा है इनके जलसों में। तो ये जो सुहेल आफरीदी साहब ने कल बात की कि डी चौक से आज़ादी लेकर आज़ादी या फिर कफन में वापस, तो आज़ादी ये कौन सी चाह रहे हैं सर? क्या आज़ादी, किससे आज़ादी, और फिर वो
कफन में वापस आएंगे, इतनी बड़ी स्टेटमेंट दे देना। फिर जैसे हमने कादरी साहब वाली तहरीक में भी देखा था माजी में, तो इतना बड़ा बयान तो दे देते हैं हमारे रहनुमा, फिर जब वापसी होती है तो लोगों से बातचीत करनी होती है। तो इसमें एक तो अगर आप देखें तो अली अमीन गंडापुर ने भी ये बयान किया था कि भाई इस दफा हम जो है ना फाइनल कॉल और ये सारी कफन साथ लेके जाएंगे और यहाँ मरेंगे या मार देंगे और इस तरह की बात। असल में देखें ना, जब आप एज ए वज़ीर आला आप खिताब कर रहे होते हैं ना, तो बड़ी जिम्मेदारी आप पे आती है। मैं ये कहता हूँ कि ये बाज़ वक़्त मुझे महसूस होता है कि कोई स्टूडेंट लीडर जो है वो खिताब कर रहा है। सही, यानी अगर आप मेच्योर आप कम से कम बात करें तो ठीक है, आपका हक है, आप एहतजाज करें, आप जलसे जुलूस भी करें, जो भी करें, लेकिन इन चीजों से ये होता है कि जो आपका वर्कर है वो एकदम उसमें इश्तियाल आता है। और ये कल को फिर वो बात है कि 9 मई वाले वाकयात हो जाते हैं कि फिर इनकी जान नहीं छूटती। तो अगर अभी भी अगर ये इस्लामाबाद और पिंडी जाते हैं और वहाँ पे जाके इसी तरह एहतजाज करते हैं तो मेरा नहीं ख्याल के उससे कोई रिहाई मुमकिन होगी। माजी में हमने देखा जैसे तारुल कादरी साहब आए थे या मौलाना फजल रहमान साहब आए थे या कादरी साहब दोबारा आए थे, तो उनसे मामला उन चीजों से हल नहीं होते। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स है ना, ये 2 चीजों पे है। यहाँ तो आप मुफाहमत करेंगे, बातचीत करेंगे एस्टेब्लिशमेंट के साथ, कोई रास्ता निकालेंगे, और सियासतदानों में नवाजी में यही तरीका अपनाया है। दूसरा ये है कि हम ये लोग ये समझ रहे हैं कि जैसे हम नेपाल में, श्रीलंका में, बांग्लादेश में और थाईलैंड में वहाँ रह रहे हैं, जहाँ पे करोड़ों लोग, लाखों लोग निकल आएंगे और इनकलाब आ जाएगा, तो इनकलाब का कोई पाकिस्तान में कोई इम्कान मुझे लग नहीं रहा। सही। अच्छा सर, इन्होंने ये जो नई अब कमेटी बनाई है जिसमें अल्लामा साहब भी हैं, महमूद खान अचकज़ई साहब भी हैं, एक तो वो उनका ताल्लुक डायरेक्टली तहरीक इंसाफ से नहीं है, फिर भी उनको कमेटी में शामिल किया जा रहा है, इसको कैसे देखा जा रहा है खैबर पख्तूनख्वा में जो नए लोग शामिल किए गए? और दूसरा ये भी कहा जा रहा है कि अब तहरीक के हवाले से कोई भी कॉल होगी तो वो महमूद खान अचकज़ई साहब देंगे, तहरीक इंसाफ के तो वो नहीं है, दो कि उन्होंने कौमी असेंबली में भी उनको अपोजिशन के लिए नामजद किया हुआ है। तो इसको कैसे देखा जा रहा है कि तहरीक इंसाफ अपने जो अहम फैसले हैं वो दूसरे रहनुमाओं के हाथ में दे रहे हैं, और माजी में जिस तरह की लैंग्वेज खान साहब इस्तेमाल करते थे महमूद खान अचकज़ई साहब के हवाले से, वो भी सबको याद है। देखिए, तहरीक इंसाफ को ये समझ आ रही है कि हम लड़के या इस तरह एहतजाज करके हम कुछ नहीं ले सकते। अब देखे ना, एहतजाज का मामला जो है वो अचकज़ई साहब के और अल्लामा साहब के हवाले कर दिया जी, वो फैसला करेंगे। भाई वो क्या फैसला करेंगे, कैसे फैसला करेंगे, पार्टी तो आपकी है। सही। अच्छा, फिर पार्टी के अंदर आपने एक जो कमेटी है उसके अंदर भी आपने उनको डाल दिया। और आप देखे ना, इख्तिलाफात इसलिए ज्यादा हो गए हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के कई लीडर जो हैं, अली अमीन को भी देख लें, उसको भी निकाल दिया, शाह फरमान को भी उसमें से निकाल दिया, तैमूर सलीम जगड़ा उसको भी निकाल दिया, आतिफ खान थे उसको भी निकाल दिया, अली मोहम्मद खान थे उनको भी निकाल दिया। तो खैबर पख्तूनख्वा के सारे लीडरों को निकाल दिया। तो ऐसे हालात में जब आप सियासी कमेटी बनाते हैं तो सियासी कमेटी में आपने नए लोग डाल दिए। लगा ऐसे रहा है कि पार्टी के अंदर जो दड़ा है ना, जो अलीमा खान वाला, वो उस पर काफी उसका जाहिर है कि असर रसूख है, वही फैसले हो रहे हैं वहां से, और जिनको उनका मर्जी होती है उनको डाल देते हैं। तो बाकी वो अगर आप देख लें कि पार्टी के अंदर जो है लोग ये बात कर रहे हैं कि जनाब पार्टी तो हमारे हाथ से पहले ही निकल गई हुई है, क्योंकि अगर देखें तो सारे वकला उसके अंदर आगे हुए हैं जो पार्टी से उनका कोई ताल्लुक नहीं था। तो वो पहले वो चीज चली गई, फिर आप कमेटियां बना रहे हैं तो अपने लोगों को बाहर कर रहे हैं। जब पीटीआई के अपने लोग बाहर हो जाएंगे तो बाहर के लोग आएंगे तो फिर वो क्या फैसला करेंगे? अच्छा, जिन लोगों को निकाला गया है माजी वाली कमेटी से, उसमें बड़े नाम, गंडापुर साहब एक सीएम हैं, अली मोहम्मद खान साहब का एक बड़ा आवाज़, मजबूत आवाज़ रहा है। चलो कुछ तो लोग बाहर बैठे हुए, तो जो मुल्क में हैं, आम ओहदों पर है, उनको निकालने का सबब क्या है? क्या कोई जवाब क्या बताया जा रहा है? अली मोहम्मद खान साहब ने तो एक लंबा ट्वीट भी किया, दूसरे खामोश हैं, तो सबब क्या आपको समझ में आ रहा है? ये क्या बताया जा रहा है उस हवाले से? मैंने आपसे कहा ना कि ये पार्टी जो है ना लाहौर से चल रही है। अच्छा, ये सारी पार्टी अब लाहौर से चल रही है, तो लाहौर से जो फैसले होते हैं अलीमा खान जो हैं वो फैसले कर रही हैं। और पार्टी को अब देखें ना, सलमान अकरम राजा जो हैं वो वहीं पे बैठे हुए हैं, वो वहीं से वो जो फैसले हो रहे हैं वो इम्प्लीमेंट हो रहे हैं। पार्टी के अंदर मैंने आपसे कहा ना कि इख्तिलाफात भी हैं, फिर आप इनके जैसे देख लें वहाँ लोग कम आ रहे हैं, पार्टी के अंदर काफी इशूज बन गए हुए हैं। और अब ये अगर एहतजाज करेंगे ना, अब इनको ये भी पता है कि जिस दफा हमने एहतजाज किया तो हमें बहुत मार पड़नी है। सही। इस दफा अगर ये जाएंगे तो वो वैसा नहीं होगा कि अली अमीन की तरह कि इधर से निकल के दाएं बाएं से निकल जाएंगे आप। इस दफा उन्होंने इनको जो है ना, जैसे कहते हैं ना, ठुकाई करनी है ठीक ठाक।
تو اب یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اس دفعہ ہم گئے تو پھر ہماری حکومت کا بھی پتہ نہیں ہے کہ رہتی ہے کہ نہیں رہتی ہے اور کیا صورتحال بنے گی. تو اب یہ جو اگر آپ دیکھیں نا ان کے بیانات اگر آپ دیکھ لیں تو سارے آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ یہ اس کو شیخ افضل مروت کو دیکھ لیں تو وہ بھی اپنے بیانات دے رہے ہیں جیسے کہ پارٹی کے اندر کیا ہو رہا ہے. کبھی وہ پیسوں کی بات ہوتی ہے کہ یہ وکلا کے نام پہ پیسے کھا گئے ہیں, کبھی کہتے ہیں کہ فارم فنڈنگ ہوئی تھی وہ ساری کھا گئے ہیں لوگ. تو پارٹی کے اندر بہت سارے اب ایشوز کھڑے ہونا شروع ہو گئے ہیں. صحیح. تو جیسے سر آپ نے شروع میں کہا کہ لوگ جلسوں میں نہیں آ رہے جو اسی صوبے میں ہو رہے ہیں یا انہی شہروں میں, تو وہ کیا اسلام آباد کی طرف جو بھی اگر تحریک چلتی ہے, ایک تو ٹھنڈ کی صورتحال ہے, تحریک کے کتنے امکانات ہیں یہ سمجھنا چاہیں گے. دوسرا آپ کو لگتا ہے کہ جلسوں میں نہیں آ رہے تو وہ کیا گولیاں خدا نخواستہ یا لاٹیاں کھانے کے لیے وہ اسلام آباد جائیں گے, آپ کو لگتا ہے؟ نہیں, میں اس سے اگری نہیں کرتا کہ کوئی جائے گا وہاں پہ, بہت کم لوگ جائیں گے. ماضی میں نے دیکھ لیا آج بھی جو لوگ گئے تھے کوئی جیلوں میں ہیں جن کے اوپر کیسز ہیں, تو لوگوں کی بڑی مشکل سے لوگوں نے اپنے آپ کو کیا. یعنی ایک FIR ہو جائے تو آپ جان نہیں چھڑا سکتے, اور لوگوں کے FIR ہی اتنی زیادہ ہو جائیں تو پھر آپ کیسے نکلیں گے. اور جہاں تک یہ بات ہے کہ جلسوں میں تو لوگوں کو لیکن وہ لوگ چاہتے ہیں کہ اب ان کے مسئلے مسائل حل ہوں. آپ کی حکومت ہے صوبے کے اندر, آپ نے ڈلیور کرنا ہے. یہاں پہ معاملہ یہ ہے کہ میرٹ کی بات کی جاتی ہے, یہاں پہ کہتے ہیں جناب ہم شفاف ہیں. اور میں نے کل ہی اسٹوڈی کی ہے یہاں پہ جو گریڈ 21 کے اور 20 کے افسر ہیں ان کو SG بنا دیا ہے, 19 والوں کو سیکٹری بنا دیا ہے. اور ایک جگہ تو منسٹری جو بلدیات میں ہے وہاں سیکٹری 19 کا ہے, اسپیشل سیکٹری اس کے نیچے 20 کا ہے. تو جب ایسے فیصلے ہوں گے تو لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو میرا نہیں خیال کہ جو اگر انہوں نے اسلام آباد کی کال دی تو کوئی پہلے بھی کوئی لاکھوں لوگ تو نہیں گئے نا جی. تو ظاہر ہے ورکر جاتا ہے, ورکر تو چونکہ پارٹی کے ساتھ ہوتا ہے کوئی نہ کوئی ان کا ایک وہ چل رہا ہوتا ہے سلسلہ, تو وہ لوگ جمع ہو جاتے ہیں تو وہ روانہ ہو جاتے ہیں. تو اس دفعہ میرا نہیں خیال ہے کہ یہ اس موسم میں جو یہ سردی ہے, میرا نہیں خیال کہ یہ مارچ سے پہلے کوئی بات ہوگی. اگر ہوگی بھی تو مارچ اینڈ میں جا کے کوئی بات ہونی ہے تو ہوگی, لیکن اس میں بھی دیکھنا ہوگا کہ کتنے لوگ جاتے ہیں, پھر مطلب اس کا رسک یہ لیتے ہیں. نہیں اگر یہ گئے بھی تو مجھے تو اس وقت یہ تھا کہ اگر یہ جاتے نہ بھی نومبر, آپ کو پتا ہے عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ نومبر میں آپ نے آنا ہے, اور 27 نومبر ڈیسائیڈ ہو چکی ہوئی تھی. لیکن یہاں سے ہماری لوگوں نے نہیں فیصلہ کیا, پارٹی نے نہیں جانے کا فیصلہ کیا. اور عمران صاحب بھی اس پہ ناراض ہیں کہ جب میں نے کہا تھا کہ نومبر میں آپ نے آنا ہے اسلام آباد تو آپ کیوں نہیں آئے. صحیح. یہاں پہ یہ ایک دوسرے پہ ڈال رہے ہیں کہ یار وہ کوئی موسم خراب, کوئی کہتا ہے کہ جی ہمارے پاس فنڈ نہیں تھے, کوئی کیا بہانے کر رہا ہے. وہ عمران خان صاحب ایکچولی جو ہے نا وہ ناراض ہیں. وہ کہ جب میں نے کہہ دیا تھا کہ احتجاجی تحریک شروع کی جائے اور نومبر میں اس کو پیک پہ لے کے جائیں اور نومبر میں اسلام آباد آئیں, تو کیوں جو وزیر اعلیٰ نہیں آئے اور لوگ نہیں آئے, تو انہوں نے اس پلان کو چینج کر دیا. یہ بس یہ جو ہمارے بڑے ہیں یہ فیصلہ کریں گے. ایکچولی تو یہ لوگ جانا ہی نہیں چاہ رہے نا اب تو. صحیح. اچھا سر, جیسے آپ نے فنڈز کا ذکر کیا تو ہم نے یہ بھی دیکھا کہ یہ بھی خبر آئی کہ تحریک انصاف کو فنڈز کی ضرورت ہے, اور جو منتخب نمائندے ہیں وہ اپنی سیلری کا بھی اتنا % حصہ جمع کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے اب ایسے حالات ہو گئے ہیں جن کے لیے ہم ماضی میں دیکھتے تھے کہ خزانوں کے در کھلے ہوتے تھے. اب وہ جو منتخب نمائندے ہیں ان سے کہہ رہے ہیں کہ سیلری سے کچھ حصہ جو ہے پارٹی فنڈ میں جمع کروائیں. یہ حالات آ گئے. یہ دیکھیں نا, یہ جب علی امین تھے نا تو علی امین نے بہت بھی کم ہو تو ارب 1.5 ارب روپیہ انہوں نے لگایا ہے پارٹی پہ, کوئی بلکہ سے زیادہ ہی لگایا ہوگا. کیونکہ وکلا کی فیسیں دینا, پھر لوگوں کو ضمانتیں کروانا, پھر ان کے گھروں میں پیسے دینا, پھر یہ جو ایک پہ جلسہ ہوتا ہے 10 15 کروڑ روپے کا ایک جلسہ پڑتا ہے. تو علی امین تو کہیں نہ کہیں سے پورا کر لیتے تھے. اب جو معاملہ آ گیا نا تو اب سہیل افریدی تو کہہ رہے ہیں میں کہاں سے دوں پیسے. تو کہا تو ان کے لیے بھی جاتا ہے کہ بڑی بڑی بزنس والی فیملی ہے, کئی اشروں سے ان کا خاندان بزنس کرتا آ رہا ہے, بڑے ایک سیٹل ہو گئے یہ بھی. نہیں, یہ سہیل افریدی کوئی وہ بزنس مین نہیں ہے, تو عوام سے ایک لوگ ہیں, اور کوئی ان کے پاس کوئی ایک آدھ کی شاپ تھی, اور کوئی اس سے زیادہ وہ نہیں ہے ان کے کوئی فیملی میں کہ اتنا زیادہ یہ اسٹرانگ ہو فیملی سے اور ان کے پاس بڑے پیسے ہوں, وہ نہیں ہے وہ چیز. اچھا سر, مطلب یہ ہے کہ وہ حالات نہیں ہیں ابھی. اگر آپ ایک جلسہ کرتے ہیں نا تو ایک جلسہ آپ کو جو ہے 8-10 کروڑ میں پڑتا ہے, کیونکہ آپ نے لوگوں کو لانا ہوتا ہے. تو آپ نے ان کو یعنی اگر مثال کے طور پر آپ نے ایک جلسہ پشاور میں کرنا ہے اور پورے صوبے سے لوگ آئیں گے تو ان کو آپ نے ٹرانسپورٹ دینی ہے, آپ نے ان کو
کھانا دینا، آپ ان کو رہائش دینا، تو یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہوتا. اور یہ جو سوچ رہے ہیں اسلام آباد جانا، اس کے لیے تو بہت ہی فنڈ چاہیے ہوتے ہیں نا. اچھا ملک صاحب، آپ سے ایک سینئر تجزیہ نگار یہ بھی سمجھنا چاہیں گے، یہ جو باتیں ہو رہی ہیں، فردوس شمیم نقوی صاحب نے کہا کہ قومی کانفرنس اسلام آباد میں، اس میں پیپلز پارٹی، پہلے کہا گیا تھا نون لیگ کے بغیر سب ہوں گے، اب کہا جا رہا ہے کہ نہیں نون لیگ کو بھی انوائٹ کریں گے. تو اس انیشیٹو کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا ہم یہ سمجھیں کہ تحریک انصاف کو اب یہ ریئلائز ہو چکا ہے کہ باتوں کی طرف ہی جانا ہے، وہاں سے ہی کچھ ریلیف مل سکتا ہے، تو اس طرف جا رہے ہیں؟ اور دوسرا بڑا سوال یہ بھی ہے کہ کیا پیپلز پارٹی یا نون لیگ والے اس کانفرنس میں جائیں گے بھی صحیح؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ تحریک انصاف میں دو گروپس ہیں. ایک گروپ سمجھتا ہے کہ بات چیت کے ذریعے، جس میں بیرسٹر گوہر بھی ہیں، جس میں ہمارے جو حاجی امین بنگلہ پور تھے، اس کے علاوہ شمیم نقوی جو ہیں، اور پھر فواد چودھری، اور پھر جو 3-4 لوگ ابھی بھی جیلوں میں ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بات چیت کے ذریعے معاملہ حل ہونا چاہیے. لیکن پارٹی جو ہے نا، وہ ہائی جیک ہو چکی ہے پی ٹی آئی مکمل طور پر. اور جو ان کو چلا رہا ہے وہ آج کل یوٹیوبر بن گئے ہیں. وہ باہر سے بیٹھ کے ہر بندے کی بے عزتی کرتے ہیں، اور پارٹی کو اتنا انفلوئنس کیا ہوا ہے. اس میں شہباز گل بھی دیکھ لیں، مراد سعید ہیں، یہ ان کی پورا ایک گروپ ہے. اور وہاں پہ بیرسٹر شہزاد بیٹھے ہوئے ہیں، پھر کچھ جرنلسٹ بھی اس میں شامل ہو گئے ہوئے ہیں. صحیح. تو اب یہ لوگ جو یوٹیوبرز ہیں، یہ پارٹی چلا رہے ہیں، اور اتنا انفلوئنس ہوتا ہے ان کا کہ آپ کوئی کام نہیں کر پاتے. اور پارٹی اگر سمجھتی بھی ہے نا کہ کام ٹھیک ہے، تو وہ بھی ڈر ڈر کے بات کرتی ہے کہ ایسے نہ ہو کہ ہماری بے عزتی شروع ہو جائے. اور 2 منٹ میں ان کی جو ہے نا بے عزتی شروع ہو جاتی ہے، پورا سوشل میڈیا بھر جاتا ہے. تو اب ہر بندہ جو ہے وہ یہ سوچ رہا ہے کہ بھئی اگر ہم کوئی صحیح بات بھی کرتے ہیں تو پارٹی کے اندر ریئیکشن اتنا زیادہ آتا ہے. اور جتنا جن کا اگر آپ دیکھ لیں نا نوجوان ہے، تو وہ سارا اس کو انہوں نے اتنا کر دیا ہوا ہے کہ وہ سمجھتا ہے کہ بس اب لڑنا ہے، مرنا ہے اور مارنا ہے بس. تو جب یہ حالت ہوگی نا، تو پھر تو آپ ملک میں جو ہے اپنے عدم استحکام کریں گے. آپ اب جب دیکھیں نا، صرف اگر ان کے جو سینیٹر بنے ہیں ابھی حال ہی میں خرم ذیشان، ان کی ٹویٹس اگر آپ دیکھ لیتے تو آپ کہتے یار یہ کیسے لوگ ہیں. مطلب ٹھیک ہے، میں کسی چیز سے اگری کرنا، ڈس اگری کرنا، اختلاف کرنا آپ کا حق ہے، آپ لکھیں جو بھی لکھنا چاہیں. لیکن یہ جو زبان استعمال ہوتی ہے نا، یہ زبان کے ہاتھوں میں، یہ ان کے جتنا کچھ ہو رہا ہے ان کے ساتھ، یہ زبان کی وجہ سے ہو رہا ہے. اگر یہ تھوڑی سی بیلنس کے ساتھ چلتے، آپ تنقید کریں لیکن گالیاں تو نہیں دیں نا. بالکل. اگر تنقید کریں لیکن کسی کو مطلب اس طرح ہیوملیٹ تو نہ کریں نا. تو ان کی جو اگر آپ یہ جو پاکستان کے اندر بھی ہیں، ان کی بھی آپ ٹویٹس دیکھ لیں. پھر ان کا جو آدھا برگیڈ ہے باہر بیٹھا ہوا ہے، ان کی ٹویٹس آپ دیکھ لیں. تو کوئی جرنیل نہیں چھوڑ رہے ہیں کسی جرنیل کو، مطلب کسی بندے کو یہ نہیں چھوڑ رہے. تو ایون یہ کہ جو صحافی بھی صحیح بات کرے اس کی بھی ٹرول شروع ہو جاتی ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ بڑی تحریک انصاف بڑی جماعت ہے اور سیاسی جماعت ہے، اس کو سیاسی معاملات کو سیاسی طریقے سے حل کرنا چاہیے. یعنی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ سیاسی جماعت ہے تو سیاست میں تو بات چیت ہوتی ہے. سیاست میں تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ بندوق اٹھائیں اور آپ کہیں گے ہم سب کچھ ٹھیک کر لیں گے. تو یہ پچھلے دنوں بھی یہ بات ہو رہی تھی کہ جی اڈیالہ جیل پہ نہ حملہ ہو جائے. مطلب یہ لوگ اتنے زیادہ ان کے گروپوں میں یہ بات ہو رہی تھی کہ جی چلیں ایسے کرتے ہیں کہ اڈیالہ جیل پہ حملہ کر دیتے ہیں. مطلب اگر یہ اس قسم کے آپ نے کام کرنے ہیں تو پھر میرا نہیں خیال کہ دوسری جانب بھی اگر دیکھیں نا تو اسٹیبلشمنٹ بھی تو یہ دیکھ رہی ہے نا کہ آپ لینگویج کون سی استعمال کر رہے ہیں اور آپ کانفرنس بلا رہے ہیں. تو اب جب کانفرنس آپ بلا رہے ہیں، آپ کا لب و لہجہ ہی یہ ٹھیک نہیں ہے. یعنی میں کہتا ہوں کہ آپ بدتمیزی بھی کریں، بد تہذیبی بھی کریں، تو پھر آپ مجھے کہیں کہ آئیں جی بیٹھے میرے ساتھ بات کریں، تو کون بات کرے گا؟ اس لیے تھوڑا سا میں کہتا ہوتا ہوں کہ آپ تھوڑا سا اسپیس دیں. یعنی اتنا اسپیس دیں کہ تاکہ آپ کی آپس میں بات چیت ہو سکے، اور اتنا اسپیس دیں کہ کوئی آپ کے ساتھ بیٹھ سکے. اختلافات تو میں کہہ رہا ہوں کہ ہونے چاہیے، اور اگر آپ کی جمہوریت ہے آپ احتجاج بھی کریں، آپ اس کے جو کسی کی بات ہے اس سے آپ ڈس ایگری کر لیں. آپ ہر بندہ یہ کہتا ہے کہ جی ہم فوج کی جو ہے سیاست میں مداخلت کی، ہم ہر کوئی اس کی مخالفت کرتا ہے. صحیح. تو آپ ایک طریقے سے اگر آپ کریں نا بات، تو آپ اپنا میسج بھی کنوے کریں، آپ اپنا احتجاج بھی کریں. لیکن جب آپ یہ کہیں کہ جی ہم اسلام آباد پہ چڑھائی کر دیں گے اور جیل بھی توڑ دیں گے، یہ تو پھر تو کوئی آپ کو اجازت نہیں دے گا نا احتجاج کی. بالکل. بہت شکریہ ارشد عزیز ملک صاحب، آپ نے ہمارے وقت نکالا.
सीनियर तर्जनिगार पेशावर सां हुनजो तालुक़ आहे ऐं उहे ॿुधाए रहियो आहे त छा पोज़ीशन आहे हींअर तहरीक इंसाफ़ जी खैबर पख्तूनख्वा में जेके जलसा थियनि था बकौल मलिक साहब जे त माण्हू घटि था अचनि, उन्हनि जो इंट्रस्ट न आहे रहियो। तहरीक जूं ॻाल्हियूं थियनि थियूं त इहो त ॿुधायो वञे त तहरीक जे लाइ हिकिड़ो त फंड कोन्हनि, ॿियो त उन्हनि जी क़यादत केरु कंदो, उनजो फ़ैसिलो केरु कंदो, महमूद ख़ान अचकज़ई कंदो या कोई ॿियो। ऐं इन विच में हिकिड़े पासे सुहेल आफरीदी साहब जी सख़्तु ॿोली आहे त ॿिए पासे वरी फिरदौस शमीम नक़वी जेके नई ठहियल कमेटी जो हिसो आहिनि सिंध में जा, उहे दावा था कनि त क़ौमी कॉन्फ्रेंस में हू समूरियुनि पार्टियुनि खे गॾु कंदा, जंहिं जे लाइ उन्हनि जे बानी चवंदा रहिया आहिनि त हीअ सभु चोर, हीअ सभु धाड़ेल, हिननि सां हथु मिलाइण बि गुनाह। सो ॾिसूं था त जेकॾहिं पॉलिसी में नरमी अचे थी त उनजा कहिड़ा नतीजा निकिरनि था, या जेकॾहिं दावत वञे थी त उहे पार्टियूं शिरकत कनि थियूं या नथियूं कनि, उन्हनि जो फ़ैसिलो छा थो हुजे इहो बि ॾिसण वटां हूंदो। बहरहाल प्रोग्राम में अञा पाण वधीक ॻाल्हि ॿोल कंदासीं उन समूरे मामले ते। वक़्तु थिए पियो मुख़्तसिर ब्रेक जो, ब्रेक वठूं था, वापसि ईंदासीं त उन ते पाण अञा वधीक ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। जी नाज़िम, प्रोग्राम में हिकु भेरो ॿीहर अव्हांखे चऊं था भलीकार। पाण ॻाल्हि ॿोल करे रहियासीं पाकिस्तान जी सियासी सूरत हाल जे हवाले सां, तहरीक इंसाफ़ जे मामलनि जे हवाले सां। सो सीनियर सहाफ़ी तर्जनिगार शाहीन कुरैशी साहब असां सां टेलीफोन लाइन ते मौजूदु आहिनि लाहौर मंझां। उन्हनि सां पाण वधीक ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, उन्हनि खां सम्झण जी कोशिशि कंदासीं त ईंदड़ ॾींहंनि में पाकिस्तान जी सियासत खे कहिड़े पासे हू वेंदे ॾिसनि पिया। कुरैशी साहब, बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। किस तरह देख रहे हैं सर ओवरऑल जो पाकिस्तान की इस वक्त सियासी सूरत हाल है, स्पेशली तहरीक इंसाफ के तनाजुर में अगर हम देखें तो एक तरफ तो वो अभी भी जो है वो तहरीक की बातें कर रहे हैं। कल जो कोहाट में जलसा हुआ उसमें जो नए वज़ीर आला हैं सुहेल आफरीदी साहब, वो बोल रहे हैं कि अब के बार हम डी चौक जाएंगे तो आज़ादी लेकर आएंगे या फिर हम कफन में वापस आएंगे, तो इस तरह की सख्त लैंग्वेज है। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि फिरदौस शमीम नकवी साहब, जिसको अब कमेटी में शामिल किया गया है तहरीक इंसाफ की, वो फरमा रहे हैं कि हम कौमी कॉन्फ्रेंस बुलाने जा रहे हैं दिसंबर में इस्लामाबाद में, उसमें पीपल्स पार्टी, नवाज लीग, सब पार्टियों को मदऊ करेंगे। तो एक ही पार्टी के दो मौक़िफ़ सामने आ रहे हैं। तो असल चल क्या रहा है इस पार्टी के अंदर और क्या देख रहे हैं मामलात अभी भी? अगर ये मज़ाहिमत वाली या सख्त लैंग्वेज वाली बात करते हैं तो किस तरफ आप इस पार्टी को जाते हुए देख रहे हैं, या फिर आपको लगता है कि बातचीत की तरफ जाएंगे अब ये? सही बात यह है कि जो प्रोजेक्ट इमरान खान शुरू किया गया था ना, उसको बंद करने में इस्टेब्लिशमेंट ने ताखीर की। फिर वो मॉन्स्टर बन गया इसलिए कि वो क्लैरिटी के साथ बंद नहीं किया जा रहा था। सही कि जब उनके खिलाफ अदम एतमाद भी आ गई बानी पीटीआई के खिलाफ, तो उस वक़्त जो है बाजवा साहब जो है आर्मी चीफ थे और वो मीर सादिक मीर जाफर भी कहते रहे और 49 जलसे भी कर गए, अपना ग्राफ भी बना गए। तो वो अधूरे जो है ना कंसिडरेशन से जो है उस मामले को देखा जा रहा था। और ये ले दे भी होती थी कि भाई 9 मई हुए हुए 2 साल हो गए हैं, तो चीजें अपने मंतकी अंजाम पर क्यों नहीं जा रही। और दुनिया ने देखा, टीवी पे देखा कि 150-200 जगहों पर फौजी इंस्टॉलेशन पर, फौजी जगहों पर, फौजी जो हैं यादगारों पर हमले हुए हैं, कोर कमांडर हाउस पे हमले हुए हैं, तो क्यों सजाएं नहीं हो रही हैं? ये बहुत बड़ा सवाल था। और जबकि ये भी सवाल था कि सुप्रीम कोर्ट खुद जो है असेंबली तोड़ने का जो बानी पीटीआई का फैसला था या डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी का था, उनको गैर आईनी करार दे के जो है करार दे चुकी थी। और वो जो है गैर आईनी इकदाम और आइन की खिलाफ वर्जी जो है वो आर्टिकल 6 के तहत आती है, लेकिन उस वक्त भी उसको नजरअंदाज किया खुद पीडीएम की हुकूमत ने। उसमें भी वो यही चीजें चल रही हैं कि उस वक्त तक जो है पुरानी इस्टेब्लिशमेंट के मामला चल रहे थे। तो जिस मुल्क के अंदर खुद वजीर दिफा ये कह रहे हैं कि जनरल आसिम मुनीर साहब के जो है आर्मी चीफ बनने के वक्त
سازشیں ہو رہی تھیں، بغاوتوں کی کوششیں ہو رہی تھیں، اور اس کے دھمکیاں دی جا رہی تھی ایکسٹینشن دیں. جی پی ٹی آئی کا بھی رول تھا، اور وہ بانی پی ٹی آئی کے بغیر کیسے اس طرح کی چیزیں ہو سکتی تھی کہ لانگ مارچ کا اعلان ہو رہا ہے. تو جب ملک جو ہے اس طرح کی حقیقی طور پر کوئی دیکھیں اداروں کے لیے مشکل ہوتا ہے، ریاستی طور پر اعلان کرنا مشکل ہوتا ہے، لیکن عوامی سطح پر تو یہ انڈرسٹینڈنگ اور پاکستان کے میڈیا کو سمجھ بوجھ ہے کہ ملک میں جو پروجیکٹ عمران ہے وہ بند نہیں ہو پا رہا تھا، اور بالآخر جب وہ تمام انہیں جو مواقع دیے گئے اور وہ حدود کراس کرنے سے باز نہیں آئے، تو بالآخر جو ہے پھر یہ منطقی انجام تک جو لاسٹ پریس کانفرنس ڈی جی آئی ایس پی آر کی ہوئی ہے، اس کے بعد جو ہے ایک تبدیلی کا منظرنامہ ہے، جس میں اب یہ جو باتیں ہو رہی ہیں، جو دو آپ نے تقسیم بتائی ہیں کہ جو کراچی میں بیٹھ کے شمیم صاحب ہیں انگیج کرنے کی بات کر رہے ہیں، جو چھوڑ چکے ہیں گورنر اسماعیل وغیرہ، وہ کہتے ہیں کہ انتہا پسندی چھوڑنی پڑے گی، محمود مولوی صاحب کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہیں. دیگر لوگ بھی جو اب پشاور کے پچھلے جلسے میں نہیں گئے اور یہ کل والے جلسے میں بھی نہیں گئے، تو یہ ایک مکس ساری صورتحال ہے، اور یہ ادراک موجود ہے انہیں کہ اس طرح سے جب تک اسٹیبلشمنٹ کلیئر کٹ پوزیشن نہیں لے سکی تھی وہ منظرنامہ اور تھا. اب جو ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے آپشنز نہیں ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ایس آئی ایف سی کے دور میں ہم پروگرام اکٹھے کرتے رہے آپ اور ہم، تو اس میں دیکھتے رہے کہ جی فورن انویسٹمنٹ آئے گی، اور جو ہے ملک کی جو ہے منرلز کو بھی وہ کریں گے، زراعت کا بھی وہ کریں گے، اور بہت ساری چیزیں ہوئی. لیکن اگر در حقیقت دیکھا جائے نا تو اس کے اندر کوئی ایسی خاطر خواہ کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے. تو اس کی وجہ یہی تھی کہ انڈیسائسونیس اور فیصلہ کن پالیسی اختیار نہ کرنے کی وجہ سے مکس سگنل جا رہے تھے. اور تھرو آؤٹ جو ہے ہم یہ دیکھتے رہے ہیں کہ جب زمان پاک میں بانی پی ٹی آئی جو ہیں ایک سخت گیر اور تشدد پسندانہ اقدامات کو پروموٹ کر رہے تھے، اور پنجاب پولیس پر پیٹرول بم پھینکے جا رہے تھے زمان پاک میں بانی پی ٹی آئی کے گھر سے، تو اس وقت بھی ایک ڈیوائیڈ تھی، اور ایکس سروس مین باہر کھڑے پریس کانفرنس جو کرتے تھے وہ کوئی مناسب طرز تخاطب نہیں ہوتا تھا جو اس وقت کے آرمی چیف جنرل عاصم صاحب کے حوالے سے ریٹائرڈ سروس مین. قریشی صاحب معاف کیجیے گا آپ کی میں بات کر رہا ہوں، تو اب کیا لگتا ہے وہ پروجیکٹ مکمل طور پر بند ہو چکا ہے، ہونے جا رہا ہے؟ کیونکہ خواجہ آصف کی تو کل بھی اسٹیٹمنٹ ہے خواجہ آصف کی کہ فیض حمید کا نیٹ ورک اب بھی اسٹل جو ہے وہ ایگزسٹ کرتا ہے، وہ ہے اب بھی کام کر رہا ہے. دیکھیں خواجہ آصف بہت عجیب بات کرتے ہیں، انہیں یہ سوچنا چاہیے کہ وہ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بڑی عجیب بات کر رہے ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ جو ہیں فیلڈ مارشل سے بات کریں اس معاملے میں. قومی ٹی وی چینل پہ ہفتے اتوار کو سیالکوٹ میں جا کے اس طرح کی بات کرنا وہ غیر یقینی کو بڑھاوا دیتا ہے کہ جی ابھی بھی کچھ قوتیں انہیں اقتدار میں لانے کے لیے سرگرم عمل ہیں. تو یہ بہت بڑا جملہ ہے، جس سے ہنٹ یہ ملتا ہے کہ جبکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہے فیلڈ مارشل کو پوری بھرپور جو ہے فوجی جو لیڈرشپ ہے ان کی حمایت حاصل ہے، اور اس کے سارے اظہاریے سامنے آ چکے ہیں، بالخصوص جو مئی کی جنگ ہے اور اس کی فتوحات اور دیگر جو عالمی سطح پر جو ہے ہم پاکستان کی خارجہ سطح پر جو انگیجمنٹ ہے سفارتی، اور سفارتی انگیجمنٹ میں بھی جس طرح جنرل عاصم منیر کو بلایا جاتا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بات اب مسلمہ طور پر ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں یکسوئی کے ساتھ تسلیم کر لی گئی ہے. لیکن جب مقابلہ ہوتا ہے سیاسی بیان بازی کا تو خواجہ آصف اس طرح کے بڑھ چڑھ کے بیان دے دیتے ہیں. یہ بات تو ٹھیک ہے کہ کوئی سیاسی رہنما یہ کہے کہ جنرل فیض اکیلے نہیں یہ کر سکتے تھے، اور اس کے وقت کے آرمی چیف کیوں کر لا علم رہ سکتے ہیں، تو وہ ان کے بارے میں بھی سوچا جائے تاکہ عوام الناس باقاعدہ ایک اپنی آرمی کے احترام کے ساتھ بات کو تسلیم کرتے ہوئے آگے بڑھے کہ اب ہمارے
جو ہے ملک کی قیادت، فوجی قیادت، یہ تمام لوگ جو ہیں اپنے راہ کا تعین کر چکے ہیں اور اس کے اندر اب کوئی ملاوٹ نہیں رہے گی. تو اس طرح کی جو کنفیوز باتیں ہوتی ہیں اس سے مکس سگنل جاتے ہیں. جہاں تک میری رائے یہ ہے وہ یہ کہ اس وقت بطور ادارے کے اب جو ہے پروجیکٹ عمران خان کو بند کر دیا گیا ہے اور اسی کے سلسلے میں اقدامات ہیں، جس کے نتیجے میں جب آپ یہ دیکھیں گے کہ وہاں پر وزیر اعلیٰ آفریدی کو لائیں گے اور یہ کہہ کے لائیں گے کہ وہ انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے ہیں اور وہ جو ہیں بڑے فائٹر ہیں اور اس طرح کا ماضی میں بیانات دیتے تھے، تو میں سمجھتا ہوں کہ جو موجودہ پاکستان کا سیاسی منظرنامہ ہے اس کے اندر اب کوئی اجازت نہیں دی جائے گی کہ ایک طرف آپ جو ہیں افغانستان کی طرف سے چڑھاوا ہے. انڈیا کا تھریٹ جو ہے وہ ایک پل کو بھی ختم نہیں ہوا جب تک مودی یا ہندوتوا کا ایجنڈا رہے گا. تو آلریڈی انڈیا نے ایک جو ہے وہاں پر پروکسی سستے ڈالروں میں خرید کے پاکستان کو انگیج کر لیا ہے کہ وہ وہاں پاکستان کے اندر مداخلت کرتے ہیں اور اس مداخلت میں وہی ایلیمنٹ شامل ہیں جو بانی پی ٹی آئی کے دور میں جنہیں غلط طور پر ملک میں دہشت گردی کے خاتمہ ہونے کے بعد دوبارہ داخل کر دیا گیا. اچھا قریشی صاحب اب سمجھتا ہوں جی اچھا معاف کیجیے، اب اگر آئیں ایجنڈا کی طرف، جیسے میں نے شروع میں سوال کیا، تحریک انصاف پلان کر رہی ہے 20 یا 21 دسمبر کو اسلام آباد میں 2 دن کی قومی کانفرنس کا، اور کہہ رہے ہیں کہ اس میں نون لیگ، پیپلز پارٹی سب کو ہم مدعو کریں گے. تو اس کانفرنس سے کوئی راستہ نکلتے نظر آ رہا ہے جو ٹکراؤ والی صورتحال ہے؟ ایک تو یہ. دوسرا، آپ کو لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی یا نواز لیگ یہ اس کانفرنس میں جائیں گے، یا آپ کو لگتا ہے کہ جانا چاہیے ان کو اور اس سے کچھ وے آؤٹ نکل سکتا ہے موجودہ حالات میں سے؟ صحیح بات یہ ہے نصیر صحیح کہ سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ پی ٹی آئی والے اپنی شناخت اسٹیبلش کریں. وہ اپوزیشن لیڈر کبھی محمود چکزئی صاحب کو لیتے ہیں، کبھی کسی کو لیتے ہیں، پہلے بھی وہ لے چکے ہیں، وہ بانی پی ٹی آئی کے دور میں لے چکے ہیں، اس کے بعد پھر انہیں 1 سیکنڈ میں جو ہے سائیڈ لائن کر دیا نہیں. اب تو ان کا گلہ یہ ہے کہ اسپیکر صاحب ان کو نوٹیفائی نہیں کر رہے ہیں. محمود خان چکزئی ہو گئے یا علامہ ناصر عباس سینٹ کے لیے وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں بار بار کہ ان کو نوٹیفائی کریں. جی گوپال صاحب صحیح کہہ رہے ہیں آپ، کہ وہ تو ان کے نوٹیفیکیشن کی تو بات کی جا رہی ہے جو کر بھی دینا چاہیے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی کا اپنا جو ہے بیانیہ کیا ہے. پیپل پارٹی موجودہ جو پی ٹی آئی جو ہے پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال میں، جس میں انڈیا کا فیکٹر، جس کے اندر افغانستان کا فیکٹر، اور انڈیا کو میں تو کبھی بھی اسرائیل فیکٹر کے مائنس نہیں دیکھتا. پچھلی جو چند دن کی جنگ تھی اس کے اندر ان کے ڈرون جوک در جوک آئے ہیں، تو وہ تو خود اسرائیل کے لیے بھی وہی امبیرسمنٹ ہے کہ میں نے ساتھ دیا تھا انڈیا کا تو ہم کچھ نہیں پاکستان کو نقصان پہنچا سکے. تو پاکستان کے لیے بہت چیلنجنگ سچویشن ہے. یہ ایک فیکٹ ہے کہ پاکستان جب تک مودی کو ہندوتوا، اس کے الیکشن اور اس ساری خفت کا مسئلہ رہے گا، انہوں نے کچھ نہ کچھ ایڈونچر کرنی ہے اور پاکستان اسے نظر انداز نہیں کر سکتا. تو ایسی صورت میں جب پاکستان کے اندر روزانہ کی بنیاد پر لوگ شہید ہو رہے ہیں، کوئی نہ کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہو رہا ہے، تو کس طرح پی ٹی آئی کو جو ہے اس موقف پر گنجائش دی جا سکتی ہے کہ جو پی ٹی آئی تو یہ کہتی ہے کہ بھئی جو ہے افغانستان کے لوگوں سے بات چیت کی جائے، افغانستان کی سرزمین سے ہمارے خلاف جو ہے دہشت گردی ہو رہی ہے، حملے ہو رہے ہیں، تو ہم کس طرح سے اس دو طرفی پہ چل سکتے ہیں؟ ہمیں کلیئر کٹ پوزیشن لینی پڑے گی کہ پی ٹی آئی اس کے بارے میں کیا کہتی ہے. پی ٹی آئی کو ریاست کے اس بیانیے کے اوپر چلنا پڑے گا کہ افغانستان اس وقت ہمارے دشمن انڈیا کے ساتھ جو ہے شیک ہینڈ کر کے ہمیں انگیج کر رہا ہے. اب ہم مشرقی بارڈر کو بھی گرم رکھا گیا ہے اور جو ہے مغربی بارڈر کو بھی گرم رکھا گیا ہے، تو ہم کس طرح سے متحمل ہو سکتے ہیں کہ ہم نے ایک خفت کا سبب سامان پیدا کیا انڈیا کے لیے اور ہم غافل ہو جائیں کہ انڈیا کوئی ایڈونچر نہیں کرے گا. انڈیا کے ایڈونچر پر کنسنسس ہے کہ اس پر ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا. تو لہٰذا اس صورتحال میں ہمیں اندرونی جو ہے کنسولیڈیشن چاہیے.
अंदरूनी दहशत गर्दी का खात्मा करना जरूरी है। और इस कंफ्यूज स्टेट ऑफ माइंड में जो पीटीआई के ये जो वजीर आला टाइप ग्रुप हैं और ये नौजवानी में जो है अपने ताकत दिखाते फिर रहे हैं, मैं समझता हूं कि ये कोई भी सियासी जमात बिमा पीपल्स पार्टी, नून लीग और दीगर जमहूरी कुव्वतें एएनपी समेत ये नहीं एग्री करेंगे कि दहशत गर्दों के साथ डायलॉग किया जाए, ना ही फौजी इस्टेब्लिशमेंट जो है इस चीज पर मुत्तफिक होगी। तो लिहाजा ये जो डिमांड करेंगे कौमी कॉन्फ्रेंस करने का या इकट्ठ करने का, ये बराबर होंगी भी नहीं। शिरकत कोई जो है कोई कायरा साहब को भेज दे, कोई किसी और को भेज दे, वो टोकन शिरकत अगर हो जाए वो भी हो जाए, लेकिन उससे पहले पीटीआई का फर्ज बनता है कि वो अपना सियासी बयानिया बताए कि पाकिस्तान के बारे में उनका तज्जिया क्या है। इस वक्त पाकिस्तान आलम जंग में है और उसका ऊपर दहशत गर्दी मुसल्लत है और वो दहशत गर्दी के बारे में क्या मौक़िफ़ रखती है। तो जब ये क्लैरिटी आएगी तो फिर उसके बाद कोई नुक्ता आगाज बन सकेगा। मैं तो समझता हूँ कि जो है ना ये जो है नॉन स्टार्टर है, ये चीजें मीडिया की जीनत में बनेंगी कि सबको दावतनामे भेज दिए गए, कोई चला गया, लेकिन रियासत अपने रास्ते का तयन कर चुकी है और मेरा ख्याल है कि उसके अंदर अगर कोई इंतहा पसंदाना इकदाम जो हैं, जो नौजवान वहां के पीटीआई के, आप देखिए उनका भी अगर जायजा लें नसीर गोपांग सिंह कि उनके भी जलसों में तादाद घटती जा रही है, उसको अवामी सपोर्ट बतदरीज कम होती जा रही है। जो पीटीआई का जो एंगर के जरिए इकट्ठा करना और क्राउड खींचने के मामला थे, दरियाओं के नीचे से काफी पानी जो है पुलों के नीचे से निकला है। तो हम तो इस चीज पे नजर रख रहे हैं कि पेशावर का जलसा, फिर बन्नू का, ये इसके अंदर बहुत थिन वो था और वहां पर पूछगिछ हो रही है कि आप बंदे कम लाए हैं और बहुत जो हैं नुमाया चेहरे जो हैं वो जलसों में नहीं आए हैं। तो ऐसी सिंपल बात नहीं है कि वो जो है अचकजई साहब को आगे करें या किसी को करें। मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जो है हुकूमत के साथ दहशतगर्दी के मामले में, इंडिया और अफगानिस्तान के मामले में बिलावल भुट्टो जरदारी, पीपल्स पार्टी, एएनपी, ये हमारी जो कौमी पार्टियां हैं वो जो है यकजुबान हैं और इस्टेब्लिशमेंट के का भी मौक़िफ़ जो है डबल नहीं है कि जो है जनरल फैज वहां चाय पीने जा रहे हैं या कोई इस तरह की गुड तालिबान या बैड तालिबान है। ये माजी का किस्सा हो चुका है। पाकिस्तान पे भरपूर हमला हुआ था और पाकिस्तान खुदा न खास्ता कहीं जरा सा चौंक जाता तो वो हमारी एयर बेस, मसरूर बेस और दीगर जो भी बेसिस पे हमले किए गए थे वो एक संजीदा लड़ाई थी। ये पाकिस्तान बरवक्त जो स्मार्टली उनके दांत खट्टे कर दिए हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम जो है उसे नजरअंदाज करें। दुश्मन की तैयारियां हैं, वो बेबस है, वो इतनी जल्दी वेल इक्विप नहीं हो रहा, लेकिन हम किसी भी तौर जो है रिस्क नहीं ले सकते। और पाकिस्तान के अंदर तो बिल्कुल जो है किसी किस्म की दहशत गर्दी की इजाजत नहीं दी जा सकती। और ये जो है ये तहरीक इंसाफ के जुर्म के तौर पे देखा जाना चाहिए कि दहशत गर्दों को यहाँ लाकर छोड़ दिया और हमारे अवाम का, हमारे पुलिस का, हमारे अफवाज का रोजाना आए दिन जो है खून बह रहा है। इस पे जो है रिजल्ट आने चाहिए अब, ताकि पाकिस्तान अपनी इक्तसादी जो है बहाली के प्रोग्राम की तरफ पेशरफ्त कर सके। ठीक, बहुत शुक्रिया कुरैश साहब, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं कि पॉलिसी जेका है वो आवाज़ अचण खपे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जी, स्पेशली दहशतगर्दी के हवाले से हिन मुल्क के हवाले से, तो हू फ्यूचर में छा करण चाहन था, दहशतगर्दी के हवाले से मौक़िफ़ छा है, उनखां पोइ जेके मुख़्तलिफ़ पार्टियूं आहिनि उहे उन्हनि खे कोई स्पेस ॾेई सघनि थियूं या ईअं खणी चइजे त उन्हनि जे कंहिं कॉन्फ्रेंस वग़ैरह में शरीक थी सघनि थियूं ऐं उन मंझां पोइ रस्ता निकिरी सघनि था। पर अॼु जेको नाज़रीन असांजो हीउ प्रोग्राम आहे उहो हिते पंहिंजी पुॼाणी ते थो पहुचे। ईंदड़ ॾींहंनि में पाण ते वधीक ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। असांखे ॾींदा इजाज़त, अहिल निगहबान।